यार रहे या रब तू मेरा और मैं तेरा यार रहूं। अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर के करीब तशरीफ़ लाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला कदम रखा, फरमाया आमीन। दूसरा कदम रखा, फिर फरमाया आमीन। तीसरा कदम रखा, फिर फरमाया आमीन। तो सहाबा कराम ने पूछा कि यह आज आपने ऐसा अमल क्यों किया? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए थे और जब मैंने कदम रखा तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि हलाक हो जाए वो शख्स के जिसके सामने आपका नाम आए और वो फिर भी दुरूद ना पढ़े। मैंने कहा आमीन। फिर मैंने कदम रखा तो उन्होंने फरमाया कि हलाक हो जाए वो शख्स के जिसके पास उसके बूढ़े वालिदैन मौजूद हों, बुढ़ापे में वालिदैन मौजूद हो या दोनों में से एक मौजूद हो, वो उनकी खिदमत करके जन्नत में न जाए। मैंने कहा आमीन। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम रखा, फरमाया कि हलाक हो जाए वो शख्स के पास रमज़ानुल मुबारक का महीना आए और वो फिर भी मुझसे अपनी बख्शिश ना करवा सके। तो मैंने कहा आमीन। तो रमज़ानुल मुबारक का इतना बरकतों वाला, इतना रहमतों वाला महीना है, अगर हम उसमें भी अल्लाह से अपनी मग़फ़िरत ना करवा सके तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ये बद्दुआ है कि वो हलाक हो जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर आमीन कहा है। तो ये बहुत ही बरकतों वाला, रहमतों वाला महीना है। देखो, जब रमज़ानुल मुबारक से पहले जन्नत को रमज़ानुल मुबारक के लिए महकाया जाता है। देखो, अभी कोई फंक्शन वगैरह करना हो ना तो हम उसमें खुशबू डालते हैं, रूम फ्रेश स्प्रे करते हैं। तो इस तरह रमज़ानुल मुबारक से पहले जन्नत को महकाया जाता है। और जब रमज़ानुल मुबारक की पहली रात होती है तो अर्श के नीचे से एक हवा चलती है जिसका नाम है मुसेरा। और वो हवा चलती है, जब वो उसके झोंके दरख्तों के साथ लगते हैं तो दरख्तों के पत्ते आपस में टकराते हैं तो उनसे धुंध निकलती है और वो इतनी खूबसूरत होती है, इतनी वो सुरीली होती है कि उससे पहले किसी ने सुनने वालों ने नहीं सुनी होती। तो जन्नत के खैमों में जो हूरें होती हैं वो बाहर निकल आती हैं, जन्नत के फरिश्तों से पूछती हैं कि ये क्या है, ये आवाज़ कैसी है? तो फरिश्ते कहते हैं कि ये रमज़ानुल मुबारक की पहली रात है। और जन्नत की हूरें ये निदा लगाती हैं कि कौन है जो हमसे अल्लाह की बारगाह में मंगनी करने वाला है। यानी रमज़ानुल मुबारक में आओ, अच्छे अमाल करो, रमज़ानुल मुबारक का महीना अच्छी तरह गुजारो तो तुम्हारी हमसे मंगनी हो जाएगी और मौत के बाद क्या हो, निकाह कर दिया जाएगा। तो जन्नत के फरिश्तों को हुक्म होता है कि जन्नत के दरवाज़े मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए खोल दो और जहन्नम के दारोगा से हुक्म होता है कि जहन्नम के दरवाज़े मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए बंद कर दो। तो ये बहुत ही बरकतों वाला, रहमतों वाला महीना है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है कि ज़मीन पे जाओ और सरकश शयातीन को पकड़ कर दरिया में बहा दो। उनको कैद करते हैं, उनके गले में तो डाल के उनको दरिया में बहा दिया जाता है। और जब तो ताकि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के रोज़े ख़राब ना करें। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो रमज़ानुल मुबारक के महीने के अंदर भी गुनाह करते हैं। तो जब अब आपके ज़हन में सवाल आएगा कि शयातीन पे तो कैद कर दिया जाता है, तो फिर ये कैसे गुनाह होते हैं? तो याद रखें कि शयातीन जो है वो इंसान को वज़य्यन लहुमुश शैतान, बुरा अमल अच्छा करके दिखाते हैं। जो इंसान की करने की तबीयत होती है, ख्वाहिश होती है, वो इंसान के दिल में खुद होती है। इनके इंसान का दिल खुद चाह रहा होता है कि मैं ये काम करूँ, तो शैतान क्या करता है कि उसको अच्छा करके पेश करता है। जिस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मना किया कि इसको ना खाना, लेकिन उसने कहा कि अल्लाह ने बस खाने से मना किया है, ये खाने से बस इसको चख लो। इस तरह उसको अच्छा करके पेश किया तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने खा लिया। तो शैतान इस तरह करता है कि बुरे अमल को अच्छा करके पेश करता है। बाकी करने की जो होती है वो तो इंसान का नफ्स ही उसकी तरफ उसको मलामत करता है।
تو رمضان کے روزے بھی اس لیے ہیں کہ اس کو بھوکا رکھا جاتا ہے کہ دیکھو روٹی کھانا تمہارے لیے حلال ہے، لیکن تم اس کی طرف نہیں جانا تاکہ تم اپنے نفس کو کیا کر سکو، قابو میں رکھ سکو، کہ تم برے کی طرف نہ جاؤ، تمہارا نفس قابو میں ہو جائے، تو اس کے لیے روزہ ہوتا ہے۔ اور کیسی پیاری عبادت ہے روزہ کہ وہ روٹی نہیں کھا رہا، کس کے لیے نہیں کھا رہا، اللہ کے لیے نہیں کھا رہا۔ پانی اس کو پیاس لگی ہوئی ہے، کمرے میں جا کے وہ پی سکتے ہیں، لیکن وہ نہیں پیتا۔ کیوں نہیں پیتا؟ اللہ کے لیے نہیں پیتا۔ تو اس سے اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے۔ تو روزے دار کی منہ کی بدبو جو ہے وہ اللہ کو مشک اور عنبر کی خوشبو سے زیادہ پسند ہے۔ تو تو رمضان المبارک کی ہر رات کو جو اللہ اپنے منادی کو بھیجتے ہیں کہ جاؤ اور جا کے یہ اعلان کر دو کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا جس کو میں عطا کروں، تو ہے کوئی مجھ سے توبہ کرنے والا جس کی توبہ میں قبول کروں، ہے کوئی مجھ سے مغفرت طلب کرنے والا جس کو میں مغفرت دوں، کون ہے جو مجھے غنی کو قرض دے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم رات کو اٹھ کے اللہ سے مغفرت مانگے۔ اکثر رمضان المبارک کی رات کو اٹھ کے اللہ سے مغفرت مانگے، اللہ سے معافی مانگے۔ سارا سال گناہ کیے ہوتے ہیں، لیکن ہم کم از کم رمضان کا مہینہ تو اچھا، بلکہ حدیث میں ہے غفر لہ ما تقدم من ذنبک، کہ اللہ تعالیٰ من قام رمضان، کہ جس نے قیام کیا رمضان میں، یعنی کہ اس سے مراد تراویح ہے، اور جو دن میں بھوکا رہا اور رات کو جس نے قیام کیا، یعنی کہ جس نے رمضان المبارک کا مہینہ اچھی طریقے سے گزارا، تو اللہ کہتے ہیں غفر لہ ما تقدم من ذنبک، کہ اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ اور رمضان میں افطار کے وقت روزانہ 10 لاکھ قیدیوں کو اللہ جہنم سے رہا کرتے ہیں، جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہوتی ہے۔ اور رمضان کا آخری رات آتی ہے تو اللہ کیا کرتے ہیں کہ جس قدر پورے رمضان میں اللہ نے رہا کیے ہوتے ہیں، اس قدر وہ اللہ ایک رات میں رہا کرتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی برکتوں والا، رحمتوں والا مہینہ ہے۔ جس طرح دیکھیں نا، اب ہر سال ایک سیل لگتی ہے، جس طرح سیل کا سیزن کا مہینہ ہوتا ہے، تو یہ مومن کے لیے سیزن کا مہینہ ہے کہ اس میں نفل جو ہے وہ فرض کے برابر کر دیے جاتے ہیں، فرض جو ہے وہ 70 گنا آگے بڑھا دیے جاتے ہیں۔ کسی نے ایک فرض ادا کیا کہ جیسے اس نے 70 فرض ادا کیے، جس نے نفل پڑھے اس نے ایسے جس طرح اس نے فرض ادا کیا۔ تو یہ بہت ہی برکتوں والا، رحمتوں والا مہینہ ہے۔ تو ہم کوشش کریں کہ ہم رمضان کے مہینے میں قرآن کی تلاوت کریں، تسبیح پڑھیں۔ دیکھیں 100 دفعہ سبحان اللہ پڑھنا ایسے ہے کہ جیسے اس نے 100 غلام آزاد کیے، اتنا ثواب ہے۔ اور 100 دفعہ الحمدللہ پڑھنا ایسے ہے کہ جس نے 100 گھوڑے جہاد کے سامان کے ساتھ اللہ کی راہ میں دیے، اور جس نے 100 دفعہ اللہ اکبر پڑھا، وہ دیکھیں ہم قربانی کرتے ہیں نا، قربانی میں ایک حصہ دیتے ہیں، بکرا دیتے ہیں، کوئی بہت ہی زیادہ امیر وہ بیل دے دیتا ہے، لیکن جس نے 100 دفعہ اللہ اکبر پڑھا وہ اس کے لیے ایسے ہے کہ جس نے 100 اونٹ اللہ کی راہ میں حج والے دن ان کے گلے میں تختی ڈال کے ان کو مکے کی طرف روانہ کر دیا، 100 اونٹ کی قربانی دی ہو اور وہ قبول بھی ہو جائیں۔ تو یہ ذکر تو اللہ کا بیٹھے بیٹھے انسان دیکھے، حدیث میں آتا ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو نرم نرم بستروں پر بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور جنت کے اعلیٰ مقاموں پہ پہنچ جاتے ہیں، یعنی کہ نرم نرم بستروں پہ بیٹھ کے ان کی اتنی محنت نہیں ہوتی، لیکن وہ پھر بھی اعلیٰ درجوں پر پہنچ جاتے ہیں۔ اور رمضان المبارک میں جو ثواب ہے وہ 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے، تو ہم اس میں ذکر کریں گے تو ہمیں اتنا زیادہ ثواب ملے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کا مہینہ صحیح طرح گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔